नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिगरे गोशे बतूल फर्जंद मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को सिर्फ मुसलमानों के लिए महदूद करना हुसैनियत पर पुरअसरार जुल्म के मुतरादिफ है, क्योंकि हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के सामने न सिर्फ मुसलमानों की बल्कि पूरी इंसानियत की फलाह का हदफ था। इसीलिए इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हो ने अपने असहाबे बावफा और मुख्तरात अस्मत व ताहिरात के हमराही में जो असूलों की जंग लड़ी, इसके असरात से पूरी दुनिया पर यकसा मुरतब हुए। आपके उसूल और आपकी कुर्बानी जहाँ इस्लाम की बका की जमानत है, वहाँ बिला तफरीक मजहब व मिल्लत और इलाका व मुल्क अदल व इंसाफ की फराहमी, आज़ादी के हुसूल, हुकूक की जंग, फ़राइज़ की अदायगी, जज्बा इसार व कुर्बानी, अज़्म व हिम्मत और जोशो वलवला के जावेदानी पैगाम भी है। यही वजह है कि हर तबका फ़िक्र और मजहब व मिल्लत से ताल्लुक रखने वाले मुशाहिर आपकी ज़ात और किरदार से बरमला अकीदत का इजहार करते दिखाई देते हैं। मुख्तलिफ मज़ाहिब के पेशवा, दानश्वर, मुफक्किर, शायरों ने हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बारगाह में जिस अकीदत का इजहार किया है, उनकी तफसील एक मुख्तसर से मकालमे में समेटना नामुमकिन है। ताहम मैं यहाँ चंद गैर मुस्लिम मारूफ शायरों, दानश्वरों और मुफक्करों का इजहार अकीदत मुख्तसरन आपकी खिदमत में पेश किए देती हूँ। हिंदू शायरों में मुंशी देशु प्रसाद माथुर लखनवी को अहले बैत बिलखुसूस हजरत सैयद शुहदा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की मद्दाह सराय की वजह से बड़ी शोहरत हासिल है। वो कहते हैं, इंसानियत हुसैन तेरे दम के साथ है, माथुर भी ए हुसैन तेरे गम के साथ है। यही शायर दूसरी जगह यूं इजहार ख्याल करते हैं, मुसलमानों का मंशा अकीदत और ही कुछ है, मुसलमानों का मंशा अकीदत और ही कुछ है, मगर सिब्ते नबवी से मेरी निस्बत और ही कुछ है। इनका एक कित्ता अज़ादारी सैयद शुहदा को किस तरह एक फितरी अमल करार देता है, बमुलाहिजा कीजिए। ये आह नहीं है बिजली की, ये अश्क नहीं मोती है, जो चीज है फितरत में शामिल वो भी कहीं बिद्दत होती है। इंसान की औलादात और कज़ा दोनों ही में गम है जलवानुमा, आता है तो वो खुद रोता है, जाता है तो दुनिया रोती है। मारूफ मुसन्निफ थॉमस कार्लाइन अपनी किताब हीरोज एंड हीरोज वर्शिप में अपना नुक्ता नज़र यूं बयान करता है, करबला के अलमिये से हमें सबसे बड़ा सबक ये मिलता है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और आपके साथियों को खुदा ताला पर कामिल यकीन था। आपने अपने अमल से साबित करके दिखाया कि हक और बातिल की कश्मकश में तादाद की बरतरी की कोई हैसियत नहीं होती है, और बहादुरी का जो सबक हमें तारीख करबला से मिलता है वो किसी और तारीख से नहीं मिलता। एक और ईसाई दानिश्वर डॉक्टर क्रिस्टोफर अपनी आरजू इन अल्फाज में बयान करते हैं, काश दुनिया इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पैगाम, उनकी तालीमात और मकसद को समझे और उनके नक्शे कदम पर चलकर अपनी इस्लाह करे। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हवाले से ईसाई मुबल्लिग डॉक्टर HWB ने यूं इजहार ख्याल किया है, इमाम हुसैन सदाकत के उसूल पर सख्ती के साथ कारबंद रहे और जिंदगी की आखिरी घड़ी तक मुस्तकिल मिजाज और अटल रहे। उन्होंने जिल्लत पर मौत को तरजीह दी। ऐसी रूहें कभी फना नहीं हो सकती, और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आज भी इंसानियत के रहनुमाओं में बुलंद मकाम रखते हैं। J.A. सैमसन कहते हैं, हुसैन की कुर्बानी ने कौमों की बका और जिहादी जिंदगी के लिए एक ऐसी मशल रोशन की है जो रहती दुनिया तक रोशन रहेगी। J.B. एडवर्ड का कहना है, तारीख इस्लाम में एक बाकमाल हीरो का नाम नजर आता है जिसको हुसैन कहा जाता है। ये मोहम्मद का नवासा, अली और फातिमा का बेटा, लातादाद सिफात और औसाफ का मालिक है, जिसके अजीम और आला किरदार ने इस्लाम को जिंदा किया और दीन खुदा में नई रूह डाल दी। हक तो यह है कि इस्लाम का ये बहादुर मैदान करबला में शुजात के जौहर ना दिखाता और एक पलीद लायन हुक्मरान की अतात कबूल कर लेता, तो आज मोहम्मद के दीन का नक्शा कुछ और नजर आता। वो कभी इस तरह कि ना तो कुरान होता और ना इस्लाम होता, ना ईमान, ना रहम व इंसाफ, ना करम व वफा, बल्कि यूं कहना चाहिए कि इंसानियत का निशान तक दिखाई न देता। हर जगह वहशत व बर्बरियत और दरंदगी नजर आती। महाराज यूरबंसर नटवर सिंह कहते हैं, कुर्बानियों ही के जरिए तहजीबों का इर्तका होता है। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कुर्बानी न सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि पूरी इंसानियत के लिए एक काबिल फख्र कारनामे की हैसियत रखती है। उन्होंने जान दे दी, लेकिन इंसानियत के रहनुमा असूलों पर आंच नहीं आने दी। दुनिया की तारीख में इसकी दूसरी मिसाल नहीं मिलती। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कुर्बानी के ज़ेरे कदम अमन और मुसरत दोबारा बनी नूए इंसान को हासिल हो सकती है।
بشرط یہ کہ انسان ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرے۔ انڈین نیشنل کانگریس کے سابق صدر بابو راجندر پرساد کا قول ہے، کربلا کے شہیدوں کی کہانی انسانی تاریخ کی ان سچی کہانیوں میں سے ایک ہے جنہیں کبھی نہیں بھلایا جائے گا، نہ ان کے اثر آفرینی میں کوئی کمی آئے گی۔ دنیا میں لاکھوں کروڑوں مرد اور عورتیں اس سے متاثر ہیں اور رہیں گے۔ شہیدوں کی زندگیاں وہ مشعلیں ہیں جو صداقت اور حریت کی راہ میں آگے بڑھنے والوں کو راستہ دکھاتی ہیں، ان میں استقامت کا حوصلہ پیدا کرتی ہیں۔ سوامی شنکر آچاریہ یہ کہتے ہیں، اگر حسین نہ ہوتے تو دنیا سے اسلام ختم ہو جاتا اور دنیا ہمیشہ کے لیے نیک بندوں سے خالی ہو جاتی۔ حسین سے بڑھ کر کوئی شہید نہیں ہے۔ مشہور افسانہ نگار منشی پریم چند لکھتے ہیں، مارکہ کربلا دنیا کی تاریخ میں پہلی آواز ہے اور شاید آخری بھی ہو جو مظلوموں کی حمایت میں بلند ہوئی، اور ان کی صدائے بازگشت آج تک فضائے عالم میں گونج رہی ہے۔ ڈاکٹر سہنا کا کہنا ہے، اس میں اختلاف کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ دنیا کے شہیدوں میں امام حسین کو ایک ممتاز اور بلند حیثیت حاصل ہے۔ ایک سکھ لیڈر سردار کرتار سنگھ اپنے احساسات یوں بیان کرتے ہیں، محمد نے جو انسانیت کی بہترین اصول پیش کیے تھے، حسین نے اپنی قربانی اور شہادت سے انہیں زندہ کر دیا، ان پر ہدایت کی مہر لگا دی۔ حسین کا اصول اٹل ہے۔ مشہور جرمن فلسفر نشتے بلا امتیاز مذہب و ملت ہر قوم کی نجات کو فلسفہ انسانیت میں یوں تلاش کرتے ہیں، زہد و تقوی اور شجاعت کے سنگم میں خاکی انسان کے عروج کی انتہا ہے جن کو زوال کبھی نہیں آئے گا۔ اس کسوٹی کے اصولوں پر امام عالی مقام نے اپنی زندگی کی با مقصد اور عظیم و شان قربانی دے کر ایسی مثالیں پیش کی جو دنیا کی قوموں کی ہمیشہ رہنمائی کرتی رہیں گی۔ اردو ادب کے شاعر آفاق نقاد اور دہلی یونیورسٹی کے پروفیسر گوپی چند نارنگ اپنی کتاب سانحہ کربلا بطور شاعری استفارہ میں لکھتے ہیں، راہ حق پر چلنے والے جانتے ہیں کہ صلوات عشق کا وضو خون سے ہوتا ہے اور سب سے سچی گواہی خون کی گواہی ہے۔ تاریخ کے حافظے سے بڑے شہنشاہوں کا جاہ و جلال، شکوہ و جبروت، شوکت و حشمت سب کچھ مٹ جاتا ہے، لیکن شہید کے خون کی تابندگی کبھی ماند نہیں پڑتی۔ اسلام کی تاریخ میں کوئی قربانی اتنی عظیم، اتنی عرفہ اور اتنی مکمل نہیں ہے جتنی حسین ابن علی کی شہادت۔ کربلا کی سرزمین ان کے خون سے لہولہان ہوئی تو در حقیقت وہ خون ریت پر نہیں گرا، بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دین ابراہیمی کی بنیادوں کو ہمیشہ کے لیے سینچ گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ خون ایک ایسے نور میں تبدیل ہو گیا جسے نہ کوئی تلوار کاٹ سکتی ہے، نہ نیزہ چھید سکتا ہے اور نہ زمانہ مٹا سکتا ہے۔ اس نے اسلام کو، جس کی حیثیت اس وقت نوخیز پودے کی سی تھی، استحکام بخشا اور وقت کی آندھیوں سے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا۔ یہ تھے امام حسین کے حوالے سے چند غیر مسلم مفکروں اور ادیبوں کے خیالات۔ ایسے دیگر بے شمار غیر مسلم دانشوروں نے واقعہ کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حقانیت کو تسلیم کرتے ہوئے اسے انسانی فلاح کا ضامن قرار دیا ہے۔ امام عالی مقام کی ذات ایک ایسی ذات ہے جس کے بارے میں بے شمار غیر مسلم شعراء نے سلام اور مرثی بھی تخلیق کیے ہیں، جن میں سے چند ایک نام یہ ہیں: پنڈت ایسری پرساد، پنڈت دہلوی، حکیم چنو ملیف دہلوی، مہاراجہ بھلوان سنگھ راجہ، چنو لال دلگیر، دیلو رام کوٹھڑی، رائے سن ناتھ فراقی، نتھونی لال دھون پیشی، کنور سین مستر، بیششو پرساد منور لکھنوی، نانک چند کتھری نانک، روپ کماری کنور، لبھو رام جوش ملسیانی، گوپی ناتھ امن، بابا کرشن گوپال مغمون، نارائن داس طالب دہلوی، دگمبر پرساد جین گوہر دہلوی، مہر لال سونی ضیافت آبادی، جاوید و ششت، رائے بہادر، بابو اتار دین اور درشن سنگھ دغل وغیرہ۔ جب دنیا کی ہر قوم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعویدار بن جائے تو پھر اختلاف کس بات کا؟ لہٰذا علم و دانش اور عقل و آگاہی کے اس روشن دور میں تمام عالم انسانیت کو چاہیے کہ وہ نہ صرف ہمارے ہیں حسین کے دعوے تک محدود نہ رہیں، بلکہ فلسفہ حسین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اس وقت مسلمان عالم جن مصائب و آلام سے دوچار ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم بظاہر تو حسینی ہونے کا نعرہ لگاتے ہیں، لیکن حقیقت میں ہم حسینیت کی روح اور مفاہیم سے نابلد ہیں، اور مسلمانوں کو حسینیت کے اصول و قواعد پر غور کر کے ان پہ عمل کرنے اور ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کی جتنی ضرورت اب ہے کبھی نہ تھی۔
ہماری آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو سب سے پہلے اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشنز میں کریں۔ اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل قلب اسلامک کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔